पूरी है, कोलोरेक्टल कैंसर, उनकी डायरेक्ट रिलेशन है ओबेसिटी के साथ। ओबेसिटी की डायरेक्ट रिलेशन है डायबिटीज के साथ। ओबेसिटी की डायरेक्ट रिलेशन है हार्ट डिजीज के साथ। ओबेसिटी की रिलेशन है स्ट्रोक्स के साथ। ओबेसिटी की रिलेशन है आप ये तो ऑस्टियोआर्थराइटिस। कश्मीर लाइफ के खैबर आज की मुलाकात की स्पेशल सीरीज़ में आपका खुशामदीद। ये सीरीज़ खुसूसन माह रमज़ान के दिनों, मुतबरक दिनों में रिलीज़ की जा रही है और रिकॉर्ड की जा रही है। तो आज इस पूरी सीरीज़ का फोकस माह रमज़ान के हवाले से ज़िंदगी के जो मुख्तलिफ शोबे हैं उन पर जो असरात मुरतब होते हैं, चाहे इकॉनमी हो, हेल्थ हो, तो उसके बारे में मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात करते हैं। आज की इस कड़ी में हमने दावत दी है डॉक्टर सनाउल्लाह कुछे साहब को। ये रेडिएशन ऑन्कोलॉजिस्ट हैं और जीएमसी में हेड रहे हैं इस डिपार्टमेंट के। डॉक्टर साहब आपका खुशामदीद। शुक्रिया। तो बेसिकली आज की जो कड़ी है इसमें हम ये बात करना चाहते हैं कि जब इंसान फाके में रहता है, फाके की हालत में रहता है, तो उससे इंसान के जिस्म में कौन सी तब्दीली मरतब होती है या क्या फ़र्क होता है। बेसिकली आप सब जानते होंगे कि पूरी कायनात, जो जानदार कायनात में मौजूद हैं, उनकी बुनियाद सेल होती है। तो सेल एक बुनियादी महवर है, बुनियाद है वजूद ज़िंदगी का। तो 13वीं सदी में एक फ़ारसी शायर हो गुज़रे हैं, बड़े मशहूर हैं, मौलाना रूमी। तो उन्होंने इंसान को एड्रेस करके एक बार फरमाया था कि आप खुद को समंदर में एक कतरा क्यों समझते हैं? मैंने तो आपके एक कतरे में पूरा समंदर समोया है। पता नहीं उनके जहन में क्या था, लेकिन जब हम देखते हैं कायनात देखें या ज़िंदगी देखें, तो सेल एक बहुत बड़ा रिडल और बहुत बड़ी डिस्कवरी और बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है ज़िंदगी का। तो आज हम शुरुआत इस बात से करेंगे कि जब इंसान फाके की सूरत में रहता है, तो जो बुनियाद है इंसानी ज़िंदगी की, उस पर क्या असर रहता है। तो डॉक्टर साहब क्या लगता है कि आपको कि ये सेल कैसे मुतासिर होती है जब हम फाके की हालत में होते हैं? बिल्कुल, जैसे इंसान का जो वजूद, इसमें डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं। ऑर्गन्स अगर हम डिवाइड करेंगे फिर टिश्यूज़ होते हैं। टिश्यूज़ के बाद अल्टीमेटली हम सेल्स पर पहुंचते हैं। जैसे आपने कहा कि सेल बुनियादी एक एलिमेंट है जिससे सारा वजूद बनता है। तो ग्रुप ऑफ सेल्स फिर बनाते हैं टिश्यूज, ग्रुप ऑफ टिश्यूज बनाते हैं ऑर्गन्स, ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स बनाते हैं फुल बॉडी ऑर्गेनिज्म। सही बात है। तो जब हम यूजुअली कुछ खाते हैं, लेट अस से हमने खाना खाया, एनी टाइप ऑफ फूड, तो दैट गेट्स, उसमें एक मेटाबॉलिज्म प्रोसेस होता है। हम खाते हैं, फिर वो एब्जॉर्ब होता है, फिर वो डाइजेस्ट होता है, फिर मेटाबॉलिक एक्टिविटी, सारे जिस्म को वो न्यूट्रिशन पहुंचता है खून की वजह से, खून के ज़रिए से। तो उस फाइनली दैट न्यूट्रिशन रीचेस टू सेल। पहले आता है एक, उसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूइड। जैसे एक अंडा हम लेंगे, अंडे का अगर अंदर वाला हम वो जो उसका yolk होता है, सो इफ वी टेक दैट, ऐसे ही सेल का स्ट्रक्चर होता है। जैसे एग्जांपल में बताऊं, तो अगर हम सेल लेंगे तो उसको एक कवर है जिसको हम सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। ये जो हम खाते हैं फूड्स व्हाटएवर, ये न्यूट्रिशन की सूरत में, जैसे ग्लूकोज की सूरत में एक्स्ट्रा सेल्युलर फ्लूइड तक पहुंचता है। सही। फिर वहां से डिफरेंट मैकेनिज्म है जिसकी वजह से ये सेल के अंदर जाता है, इंट्रासेल्युलर जो कंपोनेंट्स होते हैं। तो फिर वहां पर ये
وہاں پر سیل کی اپنی گروتھ، اپنی ایکٹیویٹیز اٹ افیکٹس دیں. تو جیسے سیل کا پروڈکشن ہم کریں گے. اگر ہم جیسے آپ نے کہا کہ میں ریڈیشن آنکالوجی سے وابستہ رہا ہوں، ہم کینسر سیل لیں گے ایگزامپل. تو کینسر سیل جب نیوٹریشن اس کو ملتا ہے تو پہلے وہ ڈیوائڈ ہو جاتی ہے. ایگزیکٹلی. ڈیوائڈ ہونے کے یعنی 1 سے 2 بنتے ہیں، پھر 2 سے 4 نیوٹریشن کی وجہ سے. جب ان کو پھر ایک جیسے لنگ کینسر ہے ایگزامپل، لنگ کینسر میں ان کو نیوٹریشن کم ہو گیا، وہ وہاں سے دوسری جگہ شفٹ ہو جاتی ہے، پھر وہاں کا نیوٹریشن کھینچتی ہے. اس سے میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ جو بھی نیوٹریشن جو بھی فوڈس ہم کھاتے ہیں ان کا ڈائریکٹ یوٹیلائزیشن سیل کرتی ہے. اور جب ہم کھانا بند کرتے ہیں، لیٹ اس سے ہم نے روزہ رکھا یا فاسٹنگ یا انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ، ڈفرینٹ ٹائپس آف فاسٹنگ، اب ہم اس وقت رمضان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے ایک اسپیسیفک پیریڈ ہم ایک ٹائم لیتے ہیں جس ٹائم میں ہم کھانا کھاتے ہیں. لیٹ اس سے شام کے وقت ہم نے کھایا، پھر عشاء کے وقت ہم نے کچھ کھایا، پھر ارلی مارننگ فجر کے وقت ہم کچھ کھاتے ہیں. ٹھیک، اس کے بعد ہم فاسٹ پر جاتے ہیں اراؤنڈ 12 hours 14 hours دیز آر دا یوزول، یہ ہوتا ہے. ٹھیک، تو اس سے پہلے باڈی پر افیکٹس ہم بتائیں گے، بیکاز ہول باڈی از میڈ اپ آف سیلز. جو بھی سیلز پر افیکٹ ہوں گے وہی باڈی پر ہوں گے، جو باڈی پر ہوں گے وہی سیلز پر ہوں گے. تو امپورٹنٹ یہ ہے 2-3 تھنگس آر ویری امپورٹنٹ. اس میں کچھ بینیفیشل بھی ہے، کچھ ہارمفل بھی ہے، لیکن وی ول ڈسکس بوتھ. لیٹ اس سے یہ دیکھنے میں آیا ہمیشہ کہ چونکہ سیل کا امپورٹنٹ آپ نے ذکر کیا، سیل پر ہی کریں گے ہم. میں ایک ایگزامپل آپ کو بتاؤں. ایک جاپانیز سائنٹسٹ ہے، اس نے کہا آٹوفیجی یا کہ سیل پھر ڈیفینس کیسے کرتی، سیل کیا کرتی ہے. آٹوفیجی بڑی بات ہے. تو جب میں یہ کر رہا تھا تو مجھے ایک اس دن خیال آیا کہ کیا ہوتا ہے. کبھی ہم گھر کے باہر جاتے ہیں، ہم صبح نکلے اور دن میں ہمیں ایسے حالات ہوئے کہ ہم نے کھانا نہیں کھایا. دن میں برابر روزے کی بات نہیں کرتا ہوں، میں روٹین کرتا ہوں، روزہ نہیں ہے، مارچ ہے، یہ محرم میں، سفر میں، واٹ ایور. تو میں گھر سے نکلا صبح، میں نے تھوڑی روٹی کھائی، لیکن دن مجھے ایسا گزرا کہ شام تک مجھے ٹائم نہیں ملا کھانے کا. تو آئی ایم ویری ہنگری، بہت بھوک لگی ہے. تو جب بھی بھوک لگتی ہے تو ہم گھر پہنچتے ہیں، وی رش ٹو کچن، یہ دیکھنے کے بغیر کہ کیا بنا ہے، کیا بننے والا ہے. جو بھی وہاں پڑا ہو ہم کھاتے ہیں. اس میں اگر کل کی روٹی ہو، آدھی کھائی ہو، آدھی اگر لگایا وہی، اس کے ساتھ پانی پیا، دودھ نہیں ہے تو پانی پیا، واٹ ایور. یعنی جو رفیج ہے وہ چیز ہم کھاتے ہیں جو ہم باہر پھینکنے والے تھے. اگر بھوک نہیں ہوتی تو وہ جلی ہوئی روٹی نہیں کھاتی اس وقت، یعنی اس کا بھی آدھا حصہ ایسا کھاتے ہیں. یہ میں یوزول میں دکھاتا ہوں. یہی امپیکٹ سیلز پر ہوتا ہے. جب ہم ایک سیل کو نیوٹریشن بند کرتے ہیں تو اسے بھوک لگتی ہے، اس کو بھوک لگتی ہے. وہ آٹوفیجی، وہ جو اس کے اندر وہ ڈیڈ ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتا ہے. And it acts as it gives a new life to this thing. Yes. Yeah. So this is very important. So اس کے ساتھ ساتھ مطلب جو سننے میں آیا ہے، پڑھنے میں آیا ہے کہ ایک تو یہ پہلے دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ڈیمیج ہے اس کی آس پاس، پہلے وہ ختم کر دیتا ہے. اس کے بعد جب اس کی بھوک یا اس کی انرجی ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہوتی ہے تو یہ پھر لیور کی طرف جاتی ہے، تو وہاں سے فیٹس لاتی ہے اور کنزیوم کرنا شروع کر دیتی ہے. سو دس از واٹ آٹوفیجی از آل اباؤٹ. تو یہ بڑا ڈسکوری رہا ہے میڈیکل سائنس. 100%. جیسے ابھی ہم بینیفٹس، اگر ہم یہ جو فاسٹنگ ہے، فاسٹنگ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ، اٹ ہیز ویری گڈ، ورلڈ از گوئنگ ٹورڈز فاسٹنگ آئی شوڈ کال. Yes. Because life style جو آج کل ورلڈ میں ہے that has become sedentary. Yes. So people are going towards intermittent fasting. تو اس وقت ہم فاسٹنگ کی بات کریں گے. تو ایفیکٹ کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلا ایفیکٹ جو امپورٹنٹ ایفیکٹ، فیٹ میٹابولزم. جب ہم ایک 12 سے
जैसे 14 घंटे या 16 घंटे हम करते हैं, ह्यूमन बॉडी में एक ग्लूकोज की लेवल होती है, यस, इट रिमेन्स स्टैग्नेंट। एग्जैक्टली। तो उस लेवल को जब हम नीचे लाते हैं, वी डोंट गिव फूड फ्रॉम आउटसाइड, उस लेवल को हमने नीचे लाया, फूड नहीं दिया इस आदमी को, उससे क्या होता है, जो इसके अंदर फैट रिजर्व्स होते हैं वी शिफ्ट टू रिजर्व। तो फैट रिजर्व हम जब स्टार्ट किया हमने इस्तेमाल करना बॉडी ने, तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि इट लीड्स टू रिडक्शन इन योर वेट। यस, यानी फैट ग्लूकोनियोजेनेसिस जिसको हम बोलते हैं, फैट फिर ग्लूकोज पैदा करता है। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट इट एक्ट्स एज ए वेट रिडक्शन सिस्टम। नंबर फर्स्ट, सही। जब वेट इसने रिड्यूस किया, वेट ओबेसिटी के साथ बहुत डिजीजेस है, एग्जैक्टली, जैसे ब्रेस्ट कैंसर है, ओवरी है, कोलोरेक्टल कैंसर, उनकी डायरेक्ट रिलेशन है ओबेसिटी के साथ। ओबेसिटी की डायरेक्ट रिलेशन है डायबिटीज के साथ, ओबेसिटी की डायरेक्ट रिलेशन है हार्ट डिजीज के साथ, ओबेसिटी की रिलेशन है स्ट्रोक्स के साथ, ओबेसिटी की रिलेशन है आप ये तो ऑस्टियोआर्थराइटिस। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जो जोड़ों में एक दर्द होता है, इंसान उठ बैठ नहीं सकता। सो इसके जनरल इम्पैक्ट, जब अगर हम फास्ट रखते हैं 14 आवर्स 16 आवर्स वट एवर द पीरियड, तो ओबेसिटी आपका वजन थोड़ा कम हो जाता है। इतने बेनिफिट्स इसके हमें मिलते हैं। यू गॉट माई पॉइंट? Yes, I got it. या सो ओबेसिटी वो नंबर 1। लेकिन उसमें एक इम्पॉर्टेंट, इस प्रोग्राम के हवाले से मैं एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करना चाहता हूँ कि हाउ टू गेट बेनिफिट। रोजे से हमें कैसे बेनिफिट मिलेगा? रिलीजियस बेनिफिट तो अलग है, वो तो है ही है, वो तो अलग है, उस पर हम इस वक्त डिस्कशन नहीं करते हैं। ठीक, ये इंसान को कैसे खुदा के नज़दीक लेता है, दैट इज नॉट द डिस्कशन दिस टाइम, राइट। तो हम मेडिकल बेनिफिट्स के लेते हैं। एग्जैक्टली। तो जब ओबेसिटी खत्म हो गई, डायबिटीज आया नीचे, शुगर लेवल भी डाउन, एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है इसमें कि इंसुलिन सेंसिटिविटी। यस, जैसे अगर हमें यूजुअली जो पैनक्रियाज हमारा होता है वो 10 माइक्रोग्राम्स पर लीटर एग्जाम्पल उसको करने पड़ते हैं इंसुलिन जनरेट। तो ठीक, तो वो इंसुलिन फिर सेंसिटिविटी उसकी होती है, वो सेल स्पेसिफिक सेंसिटिविटी उसको हम बोलते हैं। तो जब हम रोजा रखते हैं, दैट इंसुलिन सेंसिटिविटी इंक्रीजेस। यानी उससे क्या होता है कि इट डज नॉट अलाउ शुगर टू शूट अप। यानी जो प्री डायबिटिक्स होंगे, जिनको डायबिटीज होने वाला था, अगर वो फास्टिंग में जाते हैं, फास्ट करते हैं फॉर दिस स्पेसिफिक टाइम के लिए, उनको फिर डायबिटीज होने के चांसेस कम हो जाते हैं। ठीक, ऐसे ही यूजुअली हमने यहाँ पर, अब हम कश्मीर में है या थ्रू आउट वर्ल्ड, कोलेस्ट्रॉल आप सबकी नजरों में, टीजी, triglycerides, everybody knows about this. Diabetes, everybody knows this. Blood pressure, everybody knows about this. So what has been found, जो रोजा है, जो फास्टिंग है, जब हमने बोला कि ओबेसिटी इसने काम किया, डायबिटीज इसने नीचे लाया, इसकी वजह से ब्लड प्रेशर, it has a very good impact on blood pressure. It stabilizes blood pressure. And heart की जो ये कोलेस्ट्रॉल and triglycerides, they also come down.
جب وہ کم نیچے آئیں گے ایک لیول کے تو ہمارے اسٹروک اینڈ ہارٹ اٹیک کے چانسز بالکل کم ہو جاتے ہیں. ریسنٹلی کوئی ایک اسٹڈی ہوئی تھی جس ریٹس پر, یہ جو چوہے ہوتے ہیں, کہ امپیکٹ آف فاسٹنگ. آج کل ورلڈ از گوئنگ ٹورڈز الزیمرز ڈیزیز, جس میں وہ یاداشت ختم ہو جاتا ہے ورلڈ وائڈ. کہتے ہیں کہ ود ان بائی نیکسٹ ایئر سم ایئرس 33% امریکنز ول ہیو الزیمرز ڈیزیز. الزیمرز از اے گریو ڈیزیز, اس کا ابھی ٹریٹمنٹ نہیں ہے. اٹ از انڈر ٹرائل سرٹن تھنگس. ان ریٹس اٹ ہیز بین فاؤنڈ کہ فاسٹنگ, اگر روزہ اگر ان کو ہم فاسٹنگ یہ کرتے ہیں فار سرٹن پیریڈ آف ٹائم, اٹ ہیز بین فاؤنڈ ریجنریشن آف نیورونس, نرو سیلز جو یوزولی ریجنریٹ نہیں ہوتی ہے. ریٹس میں چوہوں میں دیکھا گیا کہ فاسٹنگ سے ریجنریشن آف نرو سیلز ہو جاتی ہے. واٹ اٹ مینز دیٹ اٹ کین ہیلپ الزیمرس آلسو, یعنی جو وہ بھول جاتے ہیں ہم, یاداشت ختم ہو جاتی ہے, جو اس کا ایک سمٹم ہے. تو اس کا ایک پھر لاسٹ اسٹیج ہے ایسے کہ ون بیکمز ان اویئر آف ون سیلف, ٹوٹل پتہ نہیں. سو اگر فاسٹنگ ہے اٹ ہیز امپیکٹ آن دیٹ آلسو. سو یہ جو ہم آٹوفیجی کی بات کر رہے تھے, برابر, کہ جب ایکسٹرنل سورس آف انرجی ختم ہو جاتا ہے, کم ہوتا ہے, ریگولیٹ ہوتا ہے, کریکٹ, تو اس میں سیل ایک ایمرجنسی میکینزم میں آ جاتا ہے, برابر, اور وہ اپنی انرجی دائیں بائیں سے پرانی چیزیں, اوبڑ کھابڑ چیزیں جو رہ گئی ہو جسم میں, وہ کنزیوم کرتا ہے. کریکٹ. یہ تو آلریڈی اسٹیبلشڈ ہے. اب جب جو آپ دوسری بات کر رہے ہو, یہ آٹوفیجی سے باہر ہے, کیونکہ نیورونز کا ریجنریشن ہونا ایک بڑی بات ہے. کیونکہ ابھی تک یہ سمجھ میں آیا تھا کہ ہیومن باڈیز میں نیورونز کی مقدار جو ہوتی ہے وہ بڑی لمیٹڈ ہوتی ہے, بالکل فکس. اب یہ اگر ابھی تو تجربے مطلب گنائے پگز میں ہوتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ اس سے آگے ہیومنز میں ہو جائے, تو یہ ایک بڑی ڈسکوری ہوگی آنے والے دنوں میں. تو ناظرین, یہاں اس وقت چونکہ ہم سیل کی بات کر رہے ہیں, تو ایک دو چھوٹے نقطے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے شروعات میں رومی صاحب کی بات کی تھی کہ انہوں نے ایسا فرمایا تھا, وہ 13ویں صدی کی کہانی ہے. 13ویں صدی میں انہوں نے ایسا کہا تھا کہ انسان کو کہ آپ خود کو سمندر میں ایک قطرہ مت سمجھو, میں نے آپ کے قطروں میں سمندر سمو رکھے ہیں. لیکن اس کے بعد ہی 1615 کے آس پاس ہی رابرٹ ہک نے پہلی بار سیل دیکھی, جب انہوں نے مائکروسکوپ یوز کر کے, کارک میں شاید. تو اس کے بعد مطلب 17ویں صدی میں 100 سال کے بعد اس کے بعد ایک اور سائنسدان آئے, ان کا نام تھوڑا عجیب ہے, انٹن سے شروع ہوتا ہے, انٹن وان, شاید وہ یورپ سے کہیں سے تھے. تو 17ویں سینچری میں انہوں نے پراپرلی پہلی بار سیل کو دیکھا مائکروسکوپ کے. لیکن سیٹالوجی میں, ہیومن سیٹالوجی میں جو سب سے بڑا کارنامہ ابھی تک مانا جاتا ہے سائنس میں, وہ واٹسن اور کرک کا ہے. 1953 میں ہوا, جب انہوں نے سیل کے اس میں نیوکلیس میں ڈی این اے دیکھا. تو تب سے جو ہم نے سیٹالوجی میں تبدیلیاں دیکھی, انقلاب دیکھے, مطلب ہر شام جب ہم سوتے ہیں تو ہم ایک سائنس لے کے سوتے ہیں, صبح جاگتے ہیں تو سائنس ہی بدلنی ہوتی ہے اس حد تک. اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے تو اب اس میں اور بھی انقلاب لایا ہے. لیکن یہ کہنے کا مطلب یہ جو سیل ہے, سیل بیسک ٹو لائف ہے, چاہے وہ لائف پلانٹ کی ہو, چاہے وہ لائف جاندار چیزوں کی ہو. ایک بڑی تبدیلی, ایک بڑی چیز جس پر میں بیسیکلی اس ڈسکشن کو لینا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ کوئی بھی بیماری, مطلب یہ سب کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ سویلنگ سے شروع ہوتی ہے. اور جب ہم کینسر کی بات کرتے ہیں, وہ بھی ایکچولی ایک سویلنگ ہی ہوتی ہے انرولی سیلز کی. مطلب ہر سیل ڈیوائیڈ ہو کے 2 سے 4, 4 سے 8 میاسس. تو لیکن اب یہ تھوڑا کچھ سیلز ایسے ہوتے ہیں جو انرولی ہوتی ہیں, وہ بھی وہی کام کرتی ہیں جو باقی سیلز کرتی ہیں. تو یہ سویلنگ جو ہوتا ہے, تو ڈاکٹر صاحب سے ہم یہ پوچھیں گے کہ سویلنگ جہاں ہم ایک تو جنرل ہے, دوسرا تو سویلنگ کینسر ہے, کارسینوجینک, جو بھی سویلنگ ہو. What are the clear visible
outcomes of fasting on swellings. आपने बोला एक सेल है, फिर डिवाइड होते हैं, 2 सेल बनती है, फिर 4, फिर 8, व्हाटएवर, फिर एक ट्यूमर जैसा बन जाता है। अब इसके 2 टाइप्स है। एक हो गया मैलिग्नेंट, वो स्वेलिंग वो कैंसरस स्वेलिंग जो मैलिग्नेंट हो। मैलिग्नेंट मीन्स एक यहाँ पर कैंसर है, फिर स्प्रेड भी हो जाता है। सही। दूसरा हो गया बिनाइन हो गया, स्वेलिंग हो गई लेकिन स्प्रेड नहीं करता है। जैसे आमतौर पर आपने देखा होगा किसी को यहाँ पर एक स्वेलिंग निकली है तो डॉक्टर के पास जाते हैं, वो कहते हैं लाइपोमा है। लाइपोमा एक बिनाइन ट्यूमर है बट इट इज ए बिनाइन थिंग। तो ऐसी ही पैराटिड की स्वेलिंग होती है, एग्जाम्पल में बोलता हूँ आपको। दूसरे होते हैं कैंसर स्वेलिंग जो स्प्रेड हो जाती है, ये हो गई स्वेलिंग। अब तीसरी स्वेलिंग है जिसको हम इन्फ्लेमेटरी स्वेलिंग बोलते हैं। जैसे किसी को इन्फेक्शन हो गया, बॉयल हो गया, जिसको कश्मीरी में फेफर बोलते हैं, फेरेंकुलोसिस से, ठीक है, एनीमिया जैसे एक्थाइमा, कुछ भी हो गया स्वेलिंग, या ट्रॉमेटिक, अगर किसी को थोड़ी सी कहीं जगह लगी एंड देन दैट एरिया गेट्स हेमेटोमा या स्वेलिंग फॉर्मेशन। ये तो हो गई जनरल स्वेलिंग्स। जो मेरे ख्याल में आप क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, दैट इज इफेक्ट ऑफ फास्टिंग ऑन इन्फ्लेमेशन। यस, ऑन इन्फ्लेमेशन, या इन्फ्लेमेशन। इट हैज बीन फाउंड कि जो फास्टिंग है इसमें कुछ ऐसे एंजाइम्स निकलते हैं जो एंटी इन्फ्लेमेटरी है। अच्छा। जो ये जो स्वेलिंग्स है जो हमने बोला, ठीक, उन पर इम्पैक्ट करते हैं एंड दे रिड्यूस दैट इन्फ्लेमेशन। It is this already documented, ठीक। So it has a positive effect on that. अच्छा। जैसे अभी मैं एग्जांपल बोल, जैसे फैट है हमारे जिस्म में, कहीं पर बहुत फैट जैसी, उसमें एक हार्मोन होता है लेप्टिन। जो फास्टिंग है, फास्टिंग से क्या होता है, लेट से अगर फास्टिंग नहीं, यूजुअली हम सोते हैं, हम शाम को हमने खाना खाया, रात को हम सोए, रात के 3 से 4 बजे हमारा खाली स्टमक होता है टोटल। तो लेप्टिन की लेवल्स इंक्रीज हो जाती है उस वक्त। जब लेप्टिन की लेवल्स इंक्रीज हो जाती है, गो टू द सैटिस्फैक्टरी सेंटर, एक सेंटर होता है ब्रेन में, तो उसको कहते हैं कि खाना खाने की जरूरत नहीं है, आराम से रहो। एग्जाम्पल में बोलता हूं, जब हम फास्टिंग करते हैं, जो वो इट इम्पैक्ट्स ऑन दोज फैट सेल्स। लेप्टिन यूजुअली फ्रॉम फैटी जिसने ओबेसिटी जैसे होता है, फैट बनता है, उनसे निकलता है वो लेप्टिन, ठीक। उसकी लेवल ये रेगुलेट करते हैं। You understand? So that leptin affects your satiety center. भूख पर उसका डायरेक्ट असर रहता है। इसी तरह एंटी इन्फ्लेमेटरी हमने कहा। There are even studies, they say that longevity, it gives long, जैसे हमने सेल को हमने अभी कहा कि डेब्रिस जो उसका है उसने वो साफ किया, जब उसने वो अपना ही डेब्रिस साफ किया, इट गिव्स लॉन्गर लाइफ टू सेल। यस, क्लीनलीनेस होती है। जैसे कंप्यूटर पे कभी खोलते हैं तो आप कहते हैं मैं थोड़ा सा इसको ये करूं, साफ करूंगा, रिसाइकल करूंगा। बिल्कुल इट इज एग्जैक्टली रिसाइकल बिन में बेच दे। या तो बेसिकली इस नॉलेज कन्वर्सेशन, ये तो बहरहाल जो हम बात कर रहे हैं तो प्लेन लॉजिक साइंस नॉलेज है। तो इसके आखिर में आपसे मैं ये पूछना चाहता हूँ कि वैसे तो एक डॉक्टर के जो स्पेशलाइजेशन रखते हैं कैंसर के रेडियोलॉजी के हवाले से, बट ओवरऑल कैंसर के हवाले से, तो कैंसर के मुख्तलिफ स्टेजेस होते हैं। तो व्हाट वुड यू सजेस्ट टू द पेशेंट्स हु आर कैरिंग द डिजीज इन वन और द अदर फॉर्म एट अ डिफरेंट स्टेज? आप उनको फास्टिंग के हवाले से क्या सजेस्ट करना चाहेंगे? अगर कैंसर पेशेंट है, कैंसर के बेसिकली 2-3 पेशेंट्स होते हैं, 2-3 ग्रुप्स ऑफ पेशेंट्स। एक कैंसर पेशेंट होगा वो जिसको अभी डायग्नोज हुआ है, अभी डायग्नोज हुआ है कैंसर, अभी स्टेज 1 है, वट एवर। इफ दैट पेशेंट इज हेल्दी, नो इशू, वो फास्ट कर सकते हैं। दूसरा ग्रुप हुआ जो पेशेंट्स अंडर ट्रीटमेंट है, जिनको कीमोथेरेपी चल रही है, रेडियोथेरेपी चल रही है, उन पेशेंट्स को एडवाइजेबल है दे डोंट कीप फास्टिंग, बिकॉज उनमें क्या होता है, यूजुअली दे गेट डिहाइड्रेशन, दे नीड न्यूट्रिशन, प्रॉपर न्यूट्रिशन।
پھر تیسرا گروپ ہے وہ پیشنٹ جن کو ٹریٹمنٹ ختم ہوا ہے, اب وہ فالو اپ پر ہے. اف دے آر ہیلدی انف وہ کر سکتے ہیں فاسٹنگ. You understand? Because it is a subjective feeling مسئلہ. A person has to decide, خود اس کو فیصلہ کرنا ہے کہ کیا میں فاسٹنگ کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا ہوں. البتہ جن پیشنٹ جو انڈر ٹریٹمنٹ ہے ان کے لیے ایڈوائزبل ہے ناٹ ٹو کیپ فاسٹ. ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ ہم کو ود ان جو پرسکرائبڈ سسٹم ہے ہمارے انٹیک کا, فوڈز کا, رمضان سیلیبریشن ہے, برکت کا مہینہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ساتھ ہی یہ ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم شام کو بینج ایٹنگ نہ کریں, کچھ زیادہ نہ کھائیں, تو اس سے فائدے کے بجائے نقصان ہی ہو جاتا ہے. اور دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو رمضان کے حوالے سے مسجدیں آباد کچھ زیادہ ہی ہو جاتی ہیں, تو لیکن ساتھ ساتھ اس سوسائٹی کو ان لوگوں کی طرف بھی دیکھنا چاہیے جو ان مسجدوں کو آباد کرتے ہیں. میری مراد اماموں سے ہے. تو اگر وہ ہمیں نماز پڑھاتے ہیں, ہمارے روحانی غذا کا وہ ہم کو پہنچاتے ہیں جمعے کے دن وغیرہ, تو اس سوسائٹی کو ان کا بھی خیال رکھنے کی ضرورت ہے. تو ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے بہت شارٹ نوٹس پر اتنا ٹائم نکالا ہمارے لیے. ہم آپ کے نہایت ہی مشکور ہیں. پروگرام کے آخر میں جو ہمارے پارٹنر ہیں جو خیبر, تو ان کی طرف سے یہ چھوٹا سا تحفہ وہ تھینک یو, شکریہ. تو آج کی اس کڑی میں اتنا ہی, اور امید ہے کہ ہم نے کچھ ڈاکٹر صاحب نے کچھ بہت ساری باتیں سیل کے حوالے سے بتا دی, اور ہم یہ ماہ رمضان کے دوران جب ہم بالکل ایک مخصوص وقت میں بالکل کھانے سے اجتناب کرتے ہیں, تو اس کے پازیٹیو اور نیگیٹو اسپیکٹس کیا ہو سکتے ہیں, تو انہوں نے بتا دیا. ہم کو اعتدال میں کھانے کی ضرورت ہے, چاہے وہ سحری ہو یا افطار ہو. فی الحال آج کی کڑی میں اتنا ہی. آپ کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ.